बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू आवर चैनल द नॉलेज इंटीमेशन। आज हमारा टॉपिक है सेंसस सिस्टम इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में मर्दमशुमारी का निज़ाम। सो लेट्स डिस्कस। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स PBS लीड बाय चीफ सेंसस कमिश्नर CCC डॉक्टर नईम मुज़फ़्फ़र। पाकिस्तान में एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स। शॉर्टली हम उसको PBS कहते हैं या PBS लिखते हैं। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो है ये एक इदारा है, उर्दू में हम उसको इदारा बराए आदाद व शुमारियात कहते हैं। ये रिस्पॉन्सिबल है सेंसस के हवाले से या मर्दमशुमारी के हवाले से जो इंतजामात है इसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो अडॉप्ट करना और इसके लिए जो नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स है उसको पूरा करना इस इदारे का जो है वो काम है, इस इदारे का जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और इस इदारे का नाम जो है पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स। शॉर्टली हम उसको PBS जो है लिखते हैं या कहते हैं। लीड बाय चीफ सेंसस कमिश्नर CCC। जिस तरह हर एक इदारे का एक सरबराह है तो इसी तरह इस इदारे का जो सरबराह है इसको हम चीफ सेंसस कमिश्नर कहते हैं, शॉर्टली CCC है। और आजकल जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स का जो चीफ है उसका नाम है डॉक्टर नईम मुज़फ़्फ़र। डॉक्टर नईम मुज़फ़्फ़र जो है पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स को आजकल जो है लीड कर रहे हैं और उसके जो सरबराही जो है वो कर रहे हैं। फर्स्ट सेंसस इन पाकिस्तान में पहली मरतबा मर्दमशुमारी का इनेकाद और कौन से रूल्स के तहत जो है पाकिस्तान में पहली मरतबा मर्दमशुमारी जो है वो अमल में लाई गई। सो लेट्स डिस्कस फर्स्ट सेंसस इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में पहली मरतबा मर्दमशुमारी का इनेकाद जो है 1951 को। 1951 में पाकिस्तान में पहली मरतबा मर्दमशुमारी का इनेकाद जो है वो हुआ था और इसके मुताबिक 1951 सेंसस के मुताबिक पाकिस्तान की टोटल आबादी जो है वो 33,07,161। सो 33 मिलियन जो है 1951 के सेंसस के मुताबिक पाकिस्तान की टोटल आबादी थी। और ये जो फर्स्ट सेंसस हेल्ड हुए थे पाकिस्तान में ये अंडर सेंसस ऑर्डिनेंस 1950 को बाकायदा एक सेंसस ऑर्डिनेंस जो है वो पास किया था। किसके लिए कि पाकिस्तान में जो है इस ऑर्डिनेंस के तहत जो है सेंसस अमल में लाई जाए और सेंसस के लिए जो है एक बाकायदा रूल्स एंड रेगुलेशन एक प्रोसीजर जो है वो प्रोवाइड की थी 1950 को। उसको हम कहते हैं सेंसस ऑर्डिनेंस 1950। सो इस ऑर्डिनेंस के तहत जो है पाकिस्तान में पहली मरतबा 1951 को जो है मर्दमशुमारी अमल में लाई गई। सेकंड सेंसस इन पाकिस्तान, दूसरी मरतबा पाकिस्तान में मर्दमशुमारी का अमल। सो सेकंड सेंसस जो है पाकिस्तान में हेल्ड हुई थी 1961 को। 1951 के 10 इयर्स बाद जो है 1961 को पाकिस्तान में सेकंड मरतबा जो है मर्दमशुमारी का इनेकाद हुआ और इसके मुताबिक या 1961 के सेंसस के मुताबिक पाकिस्तान की टोटल आबादी जो थी वो 42,978,000। फिर से देखिए 42,978,000 जो है 1962 के सेंसस के मुताबिक पाकिस्तान की टोटल आबादी थी। और ये सेंसस जो है ये भी अंडर सेंसस ऑर्डिनेंस 1950 के तहत जो है अमल में लाई गई। थर्ड सेंसस इन पाकिस्तान, तीसरी मरतबा पाकिस्तान में मर्दमशुमारी का इनेकाद। सो 1972 को जो है पाकिस्तान में तीसरी मरतबा मर्दमशुमारी का अमल जो है वो शुरू हुई थी और साथ में जो है 1972 के सेंसस के मुताबिक पाकिस्तान की टोटल आबादी जो है वो 65,30,900,340 है। तो यहाँ पर फिर से पाकिस्तान की आबादी जो है वो इंक्रीज हो रही है। ज़हन में रख ले कि 1951 के बाद 1961 में पाकिस्तान में दूसरी मरतबा जो है सेंसस हुए थे और 1961 के बाद होना तो यही था कि 1971 में पाकिस्तान में जो है तीसरी मरतबा मर्दमशुमारी जो है वो कंडक्ट हो जाए। लेकिन बदकिस्मती से 1971 वॉर इंडिया एंड पाकिस्तान के दरमियान 1971 में एक वॉर हुआ था जिसके नतीजे में पाकिस्तान से एक बहुत बड़ा हिस्सा जिसको हम ईस्ट पाकिस्तान कहते थे आजकल बांग्लादेश के नाम से जो है वो मौजूद है। तो 1971 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान के नतीजे में जो है तीसरी मरतबा जो मर्दमशुमारी का अमल है वो पोस्टपोन कर दिया गया था। तो इसी बिना पर 1972 को पाकिस्तान में तीसरी मरतबा जो है मर्दमशुमारी अमल में लाई गई और ये मर्दमशुमारी भी अंडर सेंसस ऑर्डिनेंस 1950 के तहत जो है अमल में लाई गई थी। फिर इसके बाद फोर्थ सेंसस इन पाकिस्तान, चौथी मरतबा मर्दमशुमारी का अमल पाकिस्तान में जो है 1981 को जो है कंडक्ट हुई थी और 1981 सेंसस के मुताबिक पाकिस्तान की टोटल आबादी जो है वो है 84,253,644 है। सो फिर से यहाँ पर पाकिस्तान की आबादी जो है वो इंक्रीज होती जा रही है। तो इसके फोर्थ सेंसस के मुताबिक पाकिस्तान की टोटल आबादी जो है वो 84 मिलियन और ये सेंसस जो है
یہ بھی 1950 سینسس آرڈیننس کے تحت جو ہے عمل میں لائی گئی. اور 5th سینسس ان پاکستان, 5ویں مرتبہ پاکستان میں مردم شماری کا عمل. سو یہاں پر دیکھیں, یہاں پر ڈفرنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. 1981 کے بعد ہونا تو یہی تھا کہ 1991 کو پاکستان میں جو ہے مردم شماری دوبارہ کر سکے, لیکن بدقسمتی سے ملٹیپل ریزن جو ہے وہ رسپانسبل ہے کہ پاکستان میں 1981 کے بعد 1988 کو کیوں مردم شماری جو ہے وہ ہوئی تھی. تو اس کے لیے جو ریزنز ہے کچھ میں یہاں پر ایکسپلین کرتا ہوں. ایک تو یہ تھا کہ ایک ملٹری گورنمنٹ پاکستان میں آئی جنرل ضیاء الحق صاحب کا, پھر اس کے بعد جو ہے ملٹری نے فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے ٹرانسفارمیشن آف پاور جو ہے وہ کرتے ہیں, یا پاور جو ہے وہ ٹرانسفر کرتے ہیں ڈیموکریٹک پیپل کو. سو اس کے لیے جو پلان ضیاء الحق صاحب نے پیش کی تھی وہ بہت زیادہ لانگ پلان تھی. 18 month لانگ پلان جو ہے انہوں نے پرووائڈ کی تھی ٹرانسفارمیشن آف پاور کے لیے, کہ ہم پاور جو ہے وہ ٹرانسفر کریں گے جو لوگ منتخب کرتے ہیں جس طرح ڈیموکریٹکلی. سو اسی بنا پر انہوں نے ایک پلان جو ہے وہ پیش کیا تھا, وہ بہت زیادہ لانگ پلان تھا. 18 months کا پلان انہوں نے پیش کیا تھا کہ ہم 18 months میں جو ہے اپنے پاور جو ہے وہ ٹرانسفر کریں گے, اور اس سے پہلے جو ہے ہم نہیں کر سکتے. یہ بھی ایک ریزن تھا یہاں پر کہ مردم شماری پاکستان میں جو ہے بہت عرصے بعد جو ہے عمل میں لائی گئی. تو 1988 کے سینسس کے مطابق پاکستان کی جو ٹوٹل آبادی ہے وہ ہے 133,352,279. سو 1998 کے سینسس کے مطابق پاکستان کی آبادی جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ جو ہے انکریز ہوئی تھی. یہ سینسس جو ہے ہم یہ کیوں کرتے ہیں, یا پاکستان یا جو بھی ممالک ہے یہ سینسس کا انعقاد جو ہے وہ کیوں کرتے ہیں, تو ذہن میں رکھ لیں کہ اسٹیٹ کا رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اعداد و شمار کو معلوم کر سکے, اور اسی بنا پر وہ جو لوگ اسٹیٹ کے اندر رہتے ہیں اس کے لیے جو ہے انتظامات کر سکے. اس کے لیے شیلٹر کا انتظام, روٹی کا انتظام, اور جو ہے ہیلتھ انشورنس وغیرہ کے جو فیسلٹیز ہے وہ پرووائڈ کر سکے. تو اسی بنا پر جو ہے ہر ایک ملک کا جو ہے اپنا رولز اینڈ پروسیجر ہے جس کے تحت وہ سینسس کا انعقاد کرتے ہیں. لاسٹلی جو ہمارے پاس سینسس ہوئے تھے پاکستان میں, تو اس کو 6 سینسس ان پاکستان جو ہے وہ 2017 میں لاسٹلی یا فار دا لاسٹ ٹائم پاکستان میں جو مردم شماری کا انعقاد ہوا تھا وہ 2017 میں, اور اس کے مطابق پاکستان کی ٹوٹل آبادی جو ہے وہ ہے 20,107,774,520. سو لاسٹ جو مردم شماری ہوئی تھی پاکستان میں وہ 2017 میں, اور اس کے مطابق پاکستان کی ٹوٹل آبادی جو ہے وہ ہے 20,107,774,520. یہ پاکستان میں 2017 کے جو مردم شماری اس کے مطابق پاکستان کی ٹوٹل آبادی جو ہے وہ یہاں پر میں نے مینشن کی ہوئی ہے. اور ساتھ میں یہ بھی ذہن میں رکھ لیں کہ انڈر دا جنرل اسٹیٹسٹک ری آرگنائزیشن ایکٹ 2011 2011 میں باقاعدہ طور پر سینسس کے لیے ایکٹ کا انعقاد کر دیا گیا, اور اس ایکٹ کے تحت پاکستان میں جو ہے فردرلی یا فیوچر میں بھی مردم شماری ہوں گے, اور اس کے تحت جو ہے 2017 کا جو مردم شماری ہے اس کو بھی عمل میں لائی گئی. اور یہ پوائنٹ جو ہے یہ بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ اکارڈنگ ٹو the 1973 constitution census will be held in Pakistan after every 10 years. 1973 کے آئین کے مطابق پاکستان میں ہر 10 سال بعد جو ہے مردم شماری کا انعقاد ہوگا, اور جو گورنمنٹ پاکستان میں آئے گا یا اسی ٹائم پر پاکستان میں جس پارٹی کا جو بھی گورنمنٹ ہو تو وہ رسپانسبل ہوں گے پاکستان میں مردم شماری کو کنڈکٹ کرنے کے لیے. سو آفٹر ایوری 10 ایئرز ہر 10 سال بعد جو ہے پاکستان میں مردم شماری کا انعقاد ہوں گے. سو یہاں پر دیکھیے 2017 میں, اس کے بعد آپ جو ہے 10 ایئرز کاؤنٹ کر لیں کہ نیکسٹ جو ہے سینسس پاکستان میں جو ہے کب ہوں گے. سو اٹ واز آل اباؤٹ سینسس سسٹم ان پاکستان. See you in the next video. اللہ حافظ.